वीडियो को लाइक करके आगे शेयर जरूर कर देना। रोने वालों को कुर्ब मिलता है, सोने वालों को नहीं मिलता। रोने वालों को मिलता है, सोने वालों को नहीं। रोने वालों को मिलता है, कहाँ लगाने वालों को नहीं। अब अगर हुजूर का कुर्ब चाहते हो, रो के देखो। अगर आपके पास और मेरे पास वक्त होता तो मैं रोने वालों की जिंदगी बयान करता, तो आपको पता चलता कि रोने वाले क्या। लेकिन टाइम नहीं है। अगर छेड़ूंगा तो चूंकि बरबते दिल पर इश्क के तार छिड़े हैं, अगर मैं छेड़ूं उसको तो वक्त लगेगा और आप उठकर जाएंगे तो मुझे अच्छा नहीं लगेगा, जिक्र महबूब की बेअदबी होगी। इसलिए मैं उसको नहीं छेड़ना चाहता, किसी और मौके के लिए रखना चाहता हूं। लेकिन सिर्फ एक इशारा दे दूं, अगर आप कहें तो दे दूं। जब अल्लाह के रसूल का विसाल हुआ, तवज्जो कर, जब आका का विसाल हुआ, सरकार का विसाल हुआ, बिलाल हबशी रोते थे, बहुत रोते। क्यों ना रोए? क्योंकि बिलाल का तो सभी लुट गया था। कुछ लोगों का तो खानदान भी था, कबीला भी था, इलाका भी था, खित्ता भी था। बिलाल के लिए तो सब कुछ हुजूर ही थे। ना कोई खानदान है, ना कबीला है, ना खित्ता, सब कुछ आका ही आका है। रोते थे, लोगों से पूछते थे हुजूर कहाँ है। इतनी दीवानगी थी, हुजूर कहाँ है, हुजूर कहाँ है। लोग लिपट के रोते थे। बिलाल बहुत रुलाते हो, बहुत याद आते हो। अल्लाह अकबर, हुजूर याद आते थे, रोते थे। एक दिन सरकार बिलाल हबशी ने सोचा, जब आका मुझे दिखते ही नहीं, मिलते नहीं, जंगलों में चले जाते, चरवाहों से पूछते हुजूर कहाँ है, लकड़हारों से पूछते हुजूर कहाँ है। वो कहते कि बिलाल रोते और रुलाते हो। हजरत बिलाल हबशी ने कहा, जब आका दिखते नहीं तो मैंने मदीने में रहना नहीं। मदीना शरीफ छोड़ के मुल्क शाम चले, और मुल्क शाम गए, रात रात भर रोते थे, हुजूर दिखते नहीं, हुजूर दिखते नहीं, हुजूर दिखते। एक दिन रोते रोते सो गए हुजूर ख्वाब में। बिलाल क्या बात है, मदीने नहीं आते, क्या नाराज हो? लिपट गए कदमों से, हुजूर आपसे नाराजगी तो कुफ्र है। कैसे नाराज हो? या रसूलल्लाह आपसे कोई कैसे नाराज? जिसकी रजा खुदा चाहे उससे कौन नाराज होगा? तो फिर तुमने मदीना क्यों छोड़ा? आओ मिलने, आओ मुझसे मिलने। आंख खुली तो पूरा घर मुअत्तर था, आंख खुली पूरा घर मुअत्तर था। सरकारे बिलाल ऊंटनी पर बैठे, और ऊंटनी पे बैठने के बाद अकेले निकल पड़े। जब जैसे ही मदीने मुनव्वरा आने लगा, बिलाल को पिछले दिन याद आने लगे। हुजूर कितना प्यार करते थे बिलाल से। जब बिलाल पैदल चलते थे तो हुजूर अपनी ऊंटनी पर हजरत बिलाल को बिठा लेते थे। तो बिलाल क्या करते थे, अपना सीना हुजूर की पीठ से लगा देते थे। हाय हाय, क्या इश्क का अंदाज था, मुहीब और महबूब में क्या प्यार था। बहरहाल मदीने शरीफ पहुंचे, का हुजूर कहाँ है? मैं बहुत इख्तिसार से कहा, हुजूर कहाँ है? सब रो पड़े, बिलक पड़े। मदीने मुनव्वरा में जंगल की आग की तरह खबर पहुंच गई, बिलाल आए, बिलाल आए, बिलाल आए। सब लोग मस्जिद में जमा हुए, चलो आशिक रसूल को देखें। वहां तो बिलाल रोते हैं और लोगों से पूछते हुजूर कहाँ है। किसी ने हिम्मत करके बता दिया, वो देखो हुजूर। हुजूर के मजार की तरफ कहा, वो देखो हुजूर। बिलाल लिपट गए, रोने लगे। आका बुलाया तो ख्वाब में आकर, और पर्दे में है, हुजूर अपना आप दिखाते नहीं। इसी दीवानगी के आलम में नमाज का वक्त आया। किसी ने कहा, बिलाल जो अजान नबी को सुनाते वो अजान हमें सुना। बिलाल ने कहा, नहीं, मेरे अंदर हिम्मत नहीं है। इसलिए कि जब मैं अजान पढ़ता था तो जब अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह पढ़ता था तो हुजूर का चेहरा देखता था। अब के जब मैं अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह कहूंगा तो किसको देखूंगा? मेरे अंदर हिम्मत नहीं, मुझे मजबूर न करो। किसी ने कहा, अमीरुल मोमिनीन से कहो। अमीरुल मोमिनीन ने कहा, बिलाल अजान पढ़ो। बिलाल ने कहा, क्या इसी दिन के लिए खरीद के आजाद कराया था? इसी दिन के लिए खरीद किया कि बिलाल को अजान के लिए कहा गया? अमीरुल मोमिनीन, नहीं बिलाल, तुम पे कोई एहसान नहीं है, तुम्हें खरीदा गया तो कोई एहसान नहीं है बिलाल। हम तो बस वो अजान सुनना चाहते हैं जो हुजूर को पसंद थी। बिलाल ने कहा, अमीरुल मोमिनीन मुझे माफ रखिए, मैं नहीं पढ़ सकूंगा, अजान पूरी नहीं कर सकूंगा। फिर किसी ने कहा, एक काम करो, ये सब की बात काट देंगे, लेकिन दो हस्तियां ऐसी हैं जिनकी बात ये नहीं काट सकते। जाओ शहजादों को लेकर के आओ।
حسنین کریمین کو لے کر کے آؤ۔ حجرہ سیدہ سے جب شہزادوں کو لایا گیا، ایک سینے تک مشابہ تھے، ایک پیروں تک مشابہ تھے، دونوں کو دیکھ کر تصویر مصطفیٰ بنتی تھی۔ بلال کے سامنے حضور کی تصویر آ گئی، شہزادوں کو لپٹا لیا۔ شہزادوں نے ہاتھ پکڑ کے کہا چچا بلال ذرا وہ اذان سناؤ نا جو نانا کو سناتے تھے۔ بلال نے کہا سب کی بات کاٹ دوں گا، آپ لوگوں کی نہیں، کیونکہ انہی کانوں نے سنا تھا کہ جس نے میرے حسنین کا دل دکھایا اس نے مجھ محمد کا دل دکھایا۔ بلال چبوترے پہ چڑھ گئے، اذان شروع کی اور اشہد ان محمد رسول اللہ پر جب پہنچے چیخیں نکل گئی اصحاب کی۔ پردہ دار خواتین مسجد میں آ گئی، ننھے ننھے بچے ماں سے کہتے ماں مؤذن آ گئے، کیا امام بھی آئے؟ چیخ نکل گئی۔ جب اشہد ان محمد رسول اللہ پر پہنچے تو بلال اپنی عادت کے مطابق اس جگہ پر دیکھتے جہاں حضور بیٹھا کرتے تھے، اس جگہ کو خالی پایا، برداشت نہ کر سکے، بے ہوش ہو کے زمین پہ گر گئے۔ ہوش آیا، کسی سے کوئی بات نہیں کی، مدینہ منورہ چلے، مدینہ منورہ سے ملک شام چلے گئے۔ پوری زندگی رونے میں گزاری اور اسی دکھ میں اسی غم میں دنیا سے کچھ کر گئے۔ کبھی نہیں ہنسے، کبھی نہیں مسکرائے، لیکن جس دن موت آنے والی تھی بیوی نے کہا ہائے غم ہائے غم، بیوی کا چپ کہے کا غم، ارے اب تو خوشی کا دن آیا کیونکہ یار کے دید کا دن آیا۔ ادھر روح نکلے گی ادھر یار کا دیدار نصیب۔ یہ عشق والوں کی شان ہے۔ میرے امام کہتے ہیں جان تو جاتے ہی جائے گی قیامت، یہ ہے اب یہاں مرنے پہ ٹھہرائے نظار۔ رونے والوں کی داستان اتنی یاد آ رہی ہے، لیکن بات ختم کرتے کہیں تو ختم کرنا پڑے گا۔ دیندار بننا ہے تو حضور کے قریب آؤ۔ وہ یہودی کا ننھا سا بچہ روتا ہے روتا ہے روتا ہے، باپ کہتا ہے کیا ہوا؟ آخر کار کوئی دوا اثر نہیں کی، کوئی دوا اثر نہیں کی۔ ایک دن باپ نے اپنے بیٹے کو جب دیکھا کہ دبلا پتلا سوکھ کے کانٹا ہو گیا تو بیٹے کو بیٹھے بیٹھے باپ دیکھ رہا تھا اور رو رہا تھا، کہتا تھا کاش میں تجھے شادی کا دولہا بناتا، لیکن تیری طبیعت دیکھ کے مجھے لگتا ہے کہ میں تجھے اب کھو دوں گا، ایک لوتے بیٹے کو کھو دوں گا۔ عشق کہاں لے جاتا ہے؟ میں آپ سب کو کہتا ہوں، ہیرو سے، ہیروئن سے، کرکٹر سے، اداکاروں سے، پیسوں سے، دولت سے، گناہوں سے، گناہ کے اڈوں سے، رشوت سے محبت کرنے والوں کتنی گندی محبت میں ڈوب گئے۔ کتنی پاکیزہ محبت خدا نے ہمیں دی تھی، ہم کتنی گندگی کی طرف چلے گئے۔ یہودی کا ننھا سا بچہ سوکھ کر عشق میں کانٹا ہو گیا ہے۔ باپ کہتا ہے ہائے ہائے میرا بچہ گیا، تو ڈرتے ڈرتے بچے نے کہا بابا مجھے بیماری کیا ہے بتاؤں، مجھے بتاؤں بیماری کیا ہے؟ میری بات مانو گے بابا؟ کہا بیٹا آج تو جو کہے گا مان لیں، میری مانگ پوری کرو گے بابا؟ بیٹا اگر پوری عزت دولت داؤں پہ لگانی پڑی تو لگا دیں گے، تیری مانگ پوری کریں گے۔ بول کہا بابا میں مریض عشق ہوں، بابا میں مریض عشق ہوں۔ یہ کہہ کے پھوٹ پھوٹ کے رونے لگا۔ میرا محبوب ہے جس کی زیارت سے آپ نے روک دیا، بس یہی بیماری ہے، یہی میرا روگ ہے کہ آپ نے مجھے روک دیا۔ بابا کوئی دوا کی ضرورت نہ تھی اگر مجھے آپ میرے محبوب سے ملاتے، لیکن اب وہ تو وقت بھی چلا گیا، بس اتنا ہے میں چند گھڑیوں کا مہمان ہوں بابا، بس میں اب چند ساعتیں جیوں گا۔ ایک آخری تمنا ہے، میرے محبوب کو اطلاع کر دو، وہ مجھے دیکھنے آئے، میں ان کو دیکھ لوں پھر مر جاؤں، میرا قصہ ختم ہو جائے۔ باپ نے کہا تیرا محبوب کون ہے؟ کہا آمنہ کا لال، عبداللہ کا لگتے جگر، وہ منموہنی صورت والا آقا، کالیاں زلف والا آقا۔ میرے امام کہتے لکا بدر فی الوجہ الاجمل، حضور کا چہرہ کیسے تھا؟ لکا بدر فی الوجہ الاجمل، خط حال ماہ زلف ابر اجل، تورے چندن چندرو کنو، تورے چندن چندرو پرو کنڈل، رحمت کی بھرن برسا جانا، لم یاتی نظیرو کفی نظرین، مثلے تو نہ شد پیدا جانا، جگ راج کو تاج تو رے سر سوہے، ہے تجھ کو شہید و سرا جانا۔ وہ کمال حسن حضور ہے کہ گمان نقص جہاں نہیں، یہی پھول خار سے دور ہے، یہی شمع ہے کہ دھواں نہیں، سرتاب قدم ہے
सरताब कदम है तने सुल्तान जमन फूल, लब फूल दहन फूल जगन फूल बदन फूल, वल्लाह जो मिल जाए मेरे गुल का पसीना, मांगे न कभी इत्र न फिर चाहे तुलन फूल। बाबा बुला लाए उसको, बेटे उन्हें, वो मुसलमानों के पैगंबर हैं, एक बच्चे के लिए वो हमारे घर आएंगे, अगर तू बड़ा होता हैसियत वाला होता तो आने की बात थी, बच्चे के लिए भी वो किसी के घर आएंगे। कहा बाबा आप उन्हें इत्तला तो दें, कहना वो बच्चा छोटा जो आता जाता था चंद दिन से नहीं आता, एक झलक आपकी देखना चाहता, मौत का वक्त है दमे इस्तिराब आपको देखना चाहता है, आप सरे बाली आ जाएं। बाबा वो जरूर आएंगे, बाबा वो जरूर आएंगे, क्योंकि वो किसी का दिल नहीं तोड़ते, सबकी आदत है, उनकी आदत है सबका जी रखना। यहूदी ने कहा मेरा समाज तो मेरा बाइकाट कर देगा बेटा, लेकिन तेरी खुशी के लिए मैं जाऊंगा। मस्जिद नबवी में दबे पैर बोझल कदमों से गया, सहाबा ने देखा यहूदी को, बड़ा मुतासिब था, कट्टर था। हुजूर ने आते देखा, नजरें उठाई, क्या बात है? मेरा बेटा मरने के करीब है, आपका आशिक हो गया था, घर पे रोक लिया था, अब वो मरने वाला है, क्या आप आएंगे? इतना सुनना था। उठकर खड़े हो गए, सहाबा से कहा चलो उसके सराहने जाकर बैठते हैं। अगर इशारतुन नस ले ले हदीस का, इशारतुन नस, तो हम ये कह सकते हैं कि जब आशिक दुनिया से जाता है, अगर आशिक दुनिया से जाता है तो वो सराहने जरूर आते। कोई आशिक बन कर तो देखे। कुछ लोग कहते हैं कैसे आ सकते हैं, हमने कहा आशिक बन के देख, ना आए तो फिर कहना, ना आए फिर। मैं तो लोगों को ये कहता हूं सबसे जी लगा के देखा है, एक बार उनसे प्यार करके देखो, जब अकेले रहोगे तो तुम्हें अकेले में मजा आएगा, अकेले रहोगे तो यूं लगेगा जैसे वो मेरे साथ साथ है, रोगे तो यूं लगेगा जैसे महबूब आस्तीन से मेरे आंसुओं को खुश्क कर रहे हैं, अगर बेचैन हो जाओगे तो यूं लगेगा जैसे तसल्ली का हाथ सीने पे रख करके तसल्लियां दे रहे हैं। कोई आशिक बनकर तो देखे, वल्लाह वो मोमिनों की जान से ज्यादा करीब है। आना जाना तो कहने के लिए है, अरे वो तो हमारी जानों से ज्यादा करीब है। जैसे ही सुना फरमाते चलो उसके सराहने चल के बैठते हैं, और जैसे ही आए तो नन्ना सा यहूदी का बच्चा, उठने की उसमें ताकत भी नहीं थी। आका को आते बस उसने देखा, और हुजूर की आदत थी सराहने आकर के बैठ गए, और उसके सर पे हाथ रखा, पूछा कैसे हो? उसके आंसू बरस पड़े, रोने लगा, कुछ नहीं कह सकता था। कहा आका तासुब ने मुझे आपसे रोक लिया, इसलिए मैं बीमार हो गया, और अब मैं बच भी नहीं सकता। सोचा कि जाते जाते आखिरी बार आपका दीदार कर लूं। आका सरकार को देख के बहुत रोया। जब रोया तो मेरे आका ने फरमाया कलमा पढ़, कलमा पढ़ा। उसने अपने बाप को देखा आंख से, बाप का डर था ना, बाप को आंख से देखा, आंख में पूछा क्या करूं? तो जब बाप ने देखा कि बच्चा आशिक हो गया है तो उसने भी आंख से कहा जो कहते हैं करो। उसने फौरन कलेमा पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूल। यहूदी का बच्चा इश्क किया है तो उसका एजाज देखो, दमे आखिर सराहने बैठे, कलेमा पढ़ाने, कलेमे की तलकीन। फिर इशारतुन नस की तरफ आए तो आशिकों को कलेमे की तलकीन करने भी खुद आ जाते हैं। आशिक का मकाम क्या है, क्या मंजिल है? लोग मौत को सोच रहे क्या है, लेकिन आशिक की मौत ही क्या है? सर पे हाथ रखा, कलेमा पढ़ाया, कलेमा पढ़ा, और कलेमा पढ़ने के बाद कहा अच्छा हम चलते हैं। जैसे घर के बाहर निकले किसी ने आके कहा या रसूलल्लाह उसका इंतकाल हो गया। यानी कि एक ऐसा मुसलमान आप पेश कर सकते हैं जिसने अभी तक ना नमाज पढ़ी, ना रोजा रखा, ना ज़कात दी, ना हज किया, ना सुभान अल्लाह का, ना अल्हम्दुलिल्लाह का, ना अल्लाह अकबर का। यानी कि ये ऐसा मुसलमान है, इधर कलमा पढ़ा उधर मर गया, इंतकाल हो गया, लेकिन था आशिक। ना नमाज, उसको मौका ही नहीं मिला, नमाज का टाइम ही नहीं आया, रोजे का टाइम ही नहीं आया, हज का टाइम नहीं मिला, ज़कात का टाइम नहीं आया, बस कलमा पढ़ा दुनिया से चला गया, लेकिन आशिक था। शान क्या हुई? जैसी का हुजूर उसका विसाल हो गया, विसाल हो गया। अच्छा उसके बाप से पूछो क्या करना है?
اس کے باپ کے پاس صحابہ گئے، کہا تمہارے بچے کا انتقال ہو گیا، کرنا کیا ہے؟ اس نے کہا ہم یہودی لوگ ہیں، میرا سماج مجھے مجبور کرے گا، ایک کام کرو، یہ کلمہ پڑھ کے مسلمان ہو گیا تھا، تمہاری امانت تم لے جاؤ، تم کو جو کرنا ہے کرو۔ صحابہ نے لاش کو اٹھا کے کہا یا رسول اللہ، اس کے باپ نے تو یہ لاش دے دی، کہا جو چاہو کرو، کیا کریں؟ حضور علیہ السلام نے فرمایا اس کا جنازہ میرے گھر سے اٹھے گا۔ تو مقام تو مقدر دیکھو، اس کا جنازہ حضور کے گھر سے، فرمایا میرے گھر سے اٹھے گا، اس کے یہ عاشق ہے، عاشق کا یہ مقام ہے۔ اور پھر فرمایا غسل دیا گیا، کفن پہنایا گیا۔ جب جنازہ اٹھا ہے تو صحابہ کہتے ہیں، رئیس الکلام علامہ ارشد القادری لکھتے ہیں کہ حضور علیہ السلام جنازے میں جب چل رہے تھے تو انگلیاں رکھ کر چل رہے، انگلیاں اس بچے کے، یہودی کے بچے کے جنازے۔ صحابہ نے پوچھا حضور ایسے کیوں چل رہے ہیں، حضور ایسے کیوں؟ فرمایا اس کے جنازے میں آسمان سے اتنے فرشتے آئے ہیں کہ مدینے کی زمین تنگ ہو گئی ہے اور اب پیر رکھنے کے لیے جگہ نہیں ہے، اس لیے میں پیر نہیں رکھ رہا ہوں تو انگلیاں رکھ کر کے چل رہا ہوں۔ اور پھر جب جنت البقیع میں جنازہ پہنچا تو چونکہ اس کا باپ بھی، بھائی بھی، گھر والا کوئی نہیں تھا، صحابہ نے اس کی آقا گھر والے قبر میں اترتے ہیں، اس کی قبر میں کس کو اتارا جائے؟ آقا فرماتے ہیں میں خود اتروں گا۔ ہائے ہائے، دنیا میں ڈوب گئے ہمیں نہیں پتا تھا کہ ہمارا آقا جان وفا ہے۔ لوگ کہتے ہیں حضور قبر میں آئیں گے، ہم کہتے ہیں عاشق بن کے دیکھ، وہ تو تیرے جنازے میں بھی آئیں گے، تیرے سرہانے بھی آئیں گے، تو قبر میں بعد میں اتارا جائے گا، وہ تجھے قبر میں اتارنے بھی آئیں گے، وہ کسی اور کا ہوگا جو مر کے مٹی میں مل گیا۔ یہ میرا آقا میری جان سے زیادہ قریب ہے، میری جان سے، میں نے وفا نہ کی، میں وفا کرنے میں ناکام ہوا، میں نے سب سے وفا کی، ان سے وفا نہ کی، میں نے تو نیند سے تک وفا کی، مجھے نیند کا خیال ہے، ان کا خیال ہے، مجھے بچوں کے مستقبل کا خیال ہے، ان کا خیال ہے، مجھے تو ماں باپ کا خیال ہے، ان کا خیال ہے، مجھے تو بے وفا دنیا کا خیال ہے، ان کا خیال ہے۔ کیسے آقا ہے؟ ایک بچہ ہی تو ہے لیکن عشق سچا ہے اس کا۔ آقا فرماتے ہیں میں خود اتروں گا۔ اور آقا جب قبر میں اترے ہیں تو حضور پسینے پسینے ہوئے جاتے ہیں۔ علامہ ارشد لکھتے ہیں حضور پسینے پسینے ہوئے جاتے ہیں، اور پسینہ جب آتا ہے تو اس کے کفن پہ گرتے ہیں۔ دلہن کو پسینہ دے کر نسلیں مہکائی تھی، عاشق کے کفن میں پسینہ، کیا خوش نصیب تھا۔ کوئی کفن میں کچھ لے جانا ہے، کسی نے کچھ لے جانا ہے، یہودی کا بچہ ہو کر مقدر کیا لایا ہے، حضور کے پسینے کے قطرے اس نے کفن میں لے جانا ہے۔ جب اس پہ قبر پہ مٹی ڈال دی گئی تو صحابہ نے پوچھا آقا آپ پسینے پسینے ہو رہے تھے قبر میں؟ سرکار فرمایا کہ حوران جنت کی ایسی بھیڑ لگی تھی کہ میں ان کو ہٹاتے ہٹاتے پسینے پسینے ہو گئے۔ بہشت کی حوریں اس کی قبر میں اتنی آ گئی تھی، دوڑ رہی تھی کہ میں ان کو ہٹاتے ہٹاتے پسینے پسینے ہو گیا۔ یہ ہے عشق کی داستان، عاشقوں کا مقام۔